देखिए जी, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, कोरोना के बाद जो है माशाल्लाह सहन अब दोबारा फुल हो चुका है। अल्लाह ताला की बड़ी रहमत है। देखिए माशाल्लाह ये बाहर का सहन है जो माशाल्लाह बिल्कुल फुल है लोगों से। أنت من الكافرين قال فعلتها إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين قال لمن حوله ألا تستمعون قال ربكم ورب آبائكم الأولين قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين
दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आज की वीडियो मुकम्मल हुई। और आज की वीडियो मुकम्मल करते इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को अपने घर का मेहमान बनाए। ये देखिए माशाल्लाह कितनी रौनकें, कितनी बहारें हैं। ये हरम का जो सहन है बाहर का, ये वो सहन है और माशाल्लाह ये इस वक्त फुल है अल्हम्दुलिल्लाह।